شان خط میں رسول کا بیان ہو گیا شان خط میں رسول کا بیان ہو گیا شان خط میں رسول کا بیان ہو گیا شان خط میں شان خط میں رسول کا بیان ہو گیا حق آیا حق آیا حق آیا سبحان اللہ بے شک حق آیا حق آیا حق آیا ہو گیا حق آیا حق آیا حق آیا ہو گیا حق آیا حق آیا حق آیا ہو گیا اب میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تاج الشریعہ سے یہاں محبت کرنے والے کتنے لوگ ہیں اس مقام پہ فرماتے ہیں مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں کیا بات ہے جس کو یک بنایا آپ ہیں آپ کی خاطر بنا دو جہاں اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں سبحان اللہ کیا بات ہے کہ خود آپ کا سائل ہوں میں جانے جا میری تمنا شان خط میں رسول کا بیان ہو گیا حق آیا حق آیا حق آیا ہو گیا اور یہ بھی شعر میں نظر فرمائے ان کے حسن خدا داد کا ذکر سن بچن کی کہیے سبحان اللہ ان کے حسن خدا داد کا ذکر سن ان کے حسن خدا دل تپا ہو گیا سینے میں دل ہوا تپا ایسا کہ نہ ہو کوئی نیم جان دل تپا دل تپا دل تپا ہو گیا تو کیا کوئی قلمکار نہیں لکھ سکتا مدحت سید ابرار نہیں لکھ سکتا نعت لکھواتا ہے تو اللہ میں لکھ لیتا ہوں تو ایک لفظ بھی سرکار نہیں لکھ سکتا میں شخص کرتا ہوں ایسا فرمائے مصطفیٰ کی صفت لکھتے لکھتے قلم یہ عاشقوں کا کلام ہے یہ عشق والے ہی مچلتے ہیں مچل کے کہیے سبحان اللہ مصطفیٰ کی صفت لکھتے لکھتے قلم مصطفیٰ کی صفت گل فشاں ہو گیا گل فشاں ہو گیا مصطفیٰ کی صفت لکھتے لکھتے قلم گل
फशा गुल फशा गुल फशा हो गया। ऐ रज़ा जब साहिबे कुरान मदाए से कब मुमकिन है मिदहत रसूलुल्लाह। इसी हवाले से मैं शेर नज़र करता हूँ, मुलाज़ा फरमाएं कि उनकी मिटे हक में ये आजिज़ रातवा। कारी साहब की दुआओं का तलबगार हूँ, एक बार मचल के कह दीजिए सुभान अल्लाह। उनकी मिटे हक में ये आजिज़ रातवा, उनकी मिटे हक में ये मुस्तफा ये चिराग है हमारी जिंदगी के लिए, हमारी बंदगी के लिए, हमारी हिदायत के लिए, हमारी रहनुमाई के लिए। मैं इस हवाले से शेर नज़र करता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएं जो आशिक होता है नाते नबी सुनकर तड़प जाता है, उसी हवाले से मैं शेर नज़र करता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएं सुन के बसे हे जमा ले नबी मेरा दिल। मैं देखना चाहूँगा किसका दिल नबी की जिक्र से शादमा हुआ है और खुश हुआ है। मैं देखना चाहूँगा इस शेर में सुन के बसे हे जमा ले नबी मेरा दिल, सुन के बसे हे जमा ले नबी मेरा दिल, सुन के बसे हे जमा, सुन के बसे हे जमा ले नबी मेरा दिल, शादमा शादमा हो गया, शादमा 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 लगा दीजिए कोई मतलब करके। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, सरकार की आमद, मरहबा, सरकार की आमद, मरहबा, आका की आमद, मरहबा, आका की आमद, मरहबा, नस्ल के आला हजरत, जिंदाबाद, नस्ल के आला हजरत, जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मैं फिर से पढ़ना चाहूँ शेर को। सुन के बसे हे जमा ले नबी मेरा दिल, शादमा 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 हो गया, शादमा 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 हो गया। और मक्का समात फरमाएं अशरफी फैज़ना पेश है बीस को, अशरफी फैज़ना पेश है बीस को, अशरफी फैज़ना पेश है बीस को, खुश बया खुश बया खुश बया हो गया, खुश बया खुश बया खुश बया हो गया, खुश बया खुश बया खुश बया हो गया, अशरफी फैज़ना पेश है बीस को, खुश गया खुश गया खुश गया हो गया, खुश गया खुश गया खुश गया हो गया।
عالم گل فیصلہ